नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। व्यूवर्स एंड लिसनर्स, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हमारा इंतहाई अहम मौजू है। हमारे मुल्क में रेप केसेस की तादाद में तेज़ी से इजाफ़ा होता जा रहा है। औरतों तो दरकिनार, अब छोटे बच्चे, मासूम बच्चे भी महफूज नहीं रहे। हमारे यहाँ इस हवाले से डिस्कशंस जारी हैं कि आखिर इसकी क्या वजूहात हैं। इसी मौजू पर आज हम गुफ्तगू करेंगे। आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को ज़रूर आखिर तक देखें। इंशाअल्लाह ये वीडियो आपके लिए इंतहाई मुफीद होगी। हमारे इस पैगाम को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट्स के ज़रिए अपने मुफीद आरा से आगाह करें। हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी इस तरह की मुफीद वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। इस वीडियो में मेरी कोशिश होगी कि कुरान और सुन्नत के दलाइल के साथ साथ अक़ली दलाइल का सहारा भी लिया जा सके ताकि अच्छी तरह से बातें समझ में आ सकें। बदकिस्मती से हम बहसियत कौम फ़िक्री इंतशार का शिकार हो चुके हैं। जब भी इस तरह का कोई वाक़या पेश आता है तो हमारे यहाँ एक हंगामा शुरू हो जाता है, मुख्तलिफ़ आरा सामने आ जाती हैं। बदकिस्मती से हम ना तो दलाइल के साथ बात करने के आदी हैं और ना हम में दूसरों की बात को बर्दाश्त करने का हौसला है। महज किसी के ज़ाहिरी शक्ल सूरत को देखकर ही हम फैसला कर लेते हैं, जजमेंटल हो चुके हैं कि इस बंदे ने तो बस यही बात करनी है। इसलिए आपसे भी मैं ये गुजारिश करूँगा कि मेरी वीडियो को भी ज़रूर आखिर तक देखें बगैर किसी कोई राय काम किए। इंशाअल्लाह आपके लिए बहुत मुफीद होगी। बहसियत मुसलमान हम इस बात पर ईमान रखते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने अपने दीन इस्लाम में हमारे लिए भलाइयों को रख दिया है। अल्लाह ताला ने हमें जो अच्छाई और बुराई का तसव्वुर दिया है वो बहुत वाज़ेह है। अल्लाह की मोहब्बत का जो तसव्वुर मज़हब सिखाता है उसके ज़रिए नेकी की तरफ इंसान का रुझान बनता है और बुराई से दूर हो जाता है। और खुदा का खौफ सबसे बड़ा हथियार है। कानून बाद में हरकत में आता है, लेकिन जब इंसान के दिल में अल्लाह का खौफ हो तो वो पहले गुनाह से बचने की कोशिश करता है। लेकिन हम बदकिस्मती से इस्लामी तालीमात से बहुत दूर जा चुके हैं। अगर हम गौर करें तो हमारे तमाम तर मसाइल की वजह कहीं ना कहीं दीन इस्लाम से दूरी ही है। अल्लाह तबारक व तआला ने हमें पैदा किया और हमें एक निज़ाम भी दिया। उसे ज़्यादा सही इल्म है कि हमारे लिए कौन सी चीज़ें बेहतर हैं, किन चीज़ों से बचना बेहतर है और किन चीज़ों का करना बेहतर है। लिहाजा अल्लाह तबारक व तआला ने हमें कुछ चीज़ों से मना कर दिया और कुछ चीज़ों के करने का हमें हुक्म दिया। कुछ चीज़ों में हमें अल्लाह ताला ने आज़ाद छोड़ दिया। अब मसलन अल्लाह ताला ने हमें खिंजीर का गोश्त खाने से, ज़िना वगैरह शराब नोशी से मना कर दिया, ये बिल्कुल वाज़ेह है। लेकिन अल्लाह ताला ने हलाल जानवरों के गोश्त खाने में हमें आज़ाद छोड़ दिया, हलाल चीज़ें खाने में, हलाल चीज़ों के इस्तेमाल में आज़ाद छोड़ दिया, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला जानता है कि किन चीज़ों में इनको आज़ाद छोड़ना बेहतर है और किन चीज़ों में इनको महदूद करना ज़्यादा बेहतर है, किन चीज़ों में कुछ पाबंदियाँ लगाना ज़्यादा बेहतर है। चुनांचे अल्लाह तबारक व तआला ने जिनसी बेराह रवी को हराम किया, ज़िना को हराम किया, और अल्लाह तबारक व तआला ने इसकी रोकथाम के लिए जो ज़रूरी इक़दामात थे वो खुद ही अल्लाह ताला ने बता दिए। ज़रिया जो बन सकते थे इस तरह की चीज़ों का, अल्लाह तबारक व तआला ने उन ज़राए को बंद कर दिया। अल्लाह तबारक व तआला ने मर्दों और औरतों के दरमियान जो ताल्लुकात हैं इनमें अल्लाह ताला ने एक दायरा बना दिया कि इस हद से आगे नहीं बढ़ना। अल्लाह तबारक व तआला ने औरतों को पर्दे का हुक्म दिया, जिसे बदकिस्मती से मैं आपसे गुजारिश करूँगा कि आप इस बात पर गौर करें। बदकिस्मती से हम इसे अपनी आज़ादी के ख़िलाफ़ समझते हैं, जबकि मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला ज़्यादा बेहतर जानते हैं कि किन चीज़ों में आज़ाद छोड़ना बेहतर है और किन चीज़ों में पाबंदी लगानी है। जब अल्लाह ताला ने जिनसी बेरा रवी को हराम किया तो अल्लाह तबारक व तआला ने इसका एहतमाम किया कि इससे फिर कैसे बचा जाएगा। तो उसके लिए अल्लाह तबारक व तआला ने औरतों को पर्दे का हुक्म दिया कि वो जब अपनी घरों से बाहर निकलें ज़रूरी काम के लिए तो अपने सरों पर चादरें ओढ़ लें। सूरह नूर और सूरह अहज़ाब में और कुरान करीम में, अहदीस में मुख्तलिफ मकामात पर इसकी तलकीन आई है। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने इसी पर इत्तिफा नहीं किया, बल्कि अल्लाह तबारक व तआला ने मर्दों को भी हुक्म दिया और औरतों को भी हुक्म दिया कि वो अपनी नज़रों को झुका लें, ताकि कोई ये ना कहे कि फ़लाँ ने पर्दा नहीं किया तो इसमें मेरा क्या कसूर है, मैं तो उसकी वजह से गुनाह की तरफ राग़िब हुआ। अल्लाह तबारक व तआला ने उसका भी बंदोबस्त कर दिया कि मोमिन मर्दों ने भी नज़रें झुकानी है और मोमिन औरतों ने भी नज़रें झुकानी है। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने नज़रों की हिफाजत करने के लिए
بہت زور دیا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ نظر شیطان کے تیروں میں سے ایک تیر ہے، یعنی اس سے اس قدر بچنے کا حکم دیا. پھر گھروں میں اجازت کے بغیر داخل ہونے سے منع فرمایا. ان ساری تعلیمات کا مقصد یہ تھا کہ جو دوری اور جو فاصلہ اللہ تعالیٰ نے جو برقرار رکھنے کا حکم دیا ہے اس کو قائم رکھا جا سکے، اس سے 1 انچ نہ آگے بڑھا جا سکے اور نہ اسے پیچھے ہٹا جا سکے. لیکن ہم نے اس کو غلط رنگ دے دیا. جب پردے کا اور نظروں کی حفاظت کا اہتمام ہوگا تو اس میں اس بات کا امکان کم سے کم ہو جائے گا کہ کوئی ہمیں غلط نظر سے دیکھے یا اس طرح کی حرکت کرے یا ریپ کا نشانہ بنائے. اگرچہ پھر بھی خطرات تو ہوتے ہیں. دنیا میں کچھ لوگ ایسے ہیں جو جنسیت زدہ ہیں، جو جنسی دہشت گرد ہیں، وہ کسی بھی طرح سے اپنی تسکین کرنے کے لیے کچھ بھی کر سکتے ہیں. لیکن کم از کم وہ پروٹیکشن جو ہمارے اختیار میں، اپنے اختیار میں ہے، وہ میجرز جو ہمیں خود لینے چاہیے وہ ہم لے لیں گے. جس طرح سے کوئی بیماری آتی ہے تو ہم احتیاطی تدابیر اختیار کرتے ہیں، تو اس کو ہم احتیاطی تدابیر کے طور پر اختیار کریں، اور اللہ تعالیٰ نے بھی اسی وجہ سے اس کا حکم دیا. لیکن بدقسمتی سے جب ہمیں شریعت کے چیزوں کے جو احکام ہیں ان کے مقاصد کا پتہ نہیں ہوتا تو پھر ہم ان کو صحیح طرح سے سمجھتے نہیں اور عمل نہیں کرتے. اسلام میں پردے کا حکم ایک مستقل موضوع ہے. اس کے حوالے سے بھی انشاءاللہ میں ایک مفید ویڈیو آپ کے لیے بناؤں گا جس میں قرآن و سنت کے دلائل کے ساتھ ساتھ عقلی دلائل کا بھی سہارا لیا جائے گا. انشاءاللہ اس میں آپ کو زیادہ اچھے طور پر پردے کے حوالے سے اسلامی تعلیمات صحیح سمجھ میں آ سکیں گی. اس کے علاوہ اسلام میں قانون سازی کی گئی کہ اس طرح کے جرائم کا سد باب کس طرح سے کرنا ہے. اس کو امپلیمنٹ نہیں کیا جا رہا، جس کا بھی ایک برا اثر مرتب ہو رہا ہے. ہمارے ہاں ویسے بھی اسلامی سزاؤں کے علاوہ بھی قانون کا خوف ہی ختم ہو چکا ہے. حکومت کی ریٹ کمزور ہو گئی ہے. ریاست کا جو ڈر عوام کے دل میں ہونا چاہیے وہ نہیں رہا. اس کا بھی ایک برا اثر مرتب ہو رہا ہے. اور میں یہاں پر ایک خاص طور پر یہ بات کرنا ضروری سمجھتا ہوں کہ ہم ایک طرف تو یہ مانتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مرد اور عورت کے درمیان فاصلہ اور حدود کا قائم رکھنے کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا، لیکن اس کے باوجود ہمارے ہاں کچھ ایسی چیزیں پروموٹ کی جا رہی ہیں جن سے ان اصولوں پر زد پڑتی ہے. یہ اصول متاثر ہوتے ہیں. ہمارے ٹی وی ڈراموں میں، ہماری موویز میں، حتیٰ کہ کارٹونز میں بھی، اور سوشل میڈیا پر بھی. اور ہمارا میڈیا تو پھر بھی کافی کنٹرول میں ہے. جو بیرونی ممالک سے جو چیزیں آ رہی ہیں وہ زیادہ خطرناک ہیں، جس کی وجہ سے ان سارے معاملات کو بگاڑا جا رہا ہے. اب یہ کہا جاتا ہے کہ اسلامی سزائیں نافذ کیوں کی جائیں. یورپ میں بھی تو جو ہے وہ اس طرح کے جرائم کے خلاف جو ہے وہ کریک ڈاؤن کیا جاتا ہے. یورپ میں بھی تو فلمیں اور ڈرامے ہوتے ہیں. یورپ میں بھی تو پردہ نہیں ہوتا. تو یورپ میں بھی ایسے واقعات تو یورپ کے ساتھ اپنے آپ کو کمپیئر کیا جاتا ہے. حالانکہ یورپ میں تو سیکس فریڈم ہے، وہاں پر تو جبر کی کسی کو ضرورت ہی پیش نہیں آتی. لیکن ہمارے ہاں آئلی قوانین ہے، ہمارے ہاں خاندانی نظام ہے. ہمارے ہاں تو اس طرح کی فریڈم نہیں مل سکتی. تو ظاہر ہے جب اس طرح کا فریڈم نہیں ہوتا تو لوگ پھر اس کا ناجائز فائدہ اٹھاتے ہیں اور زبردستی کرنے کی کوشش کرتے ہیں. لہٰذا ہم اپنے آپ کو یورپ کے ساتھ یا کسی اور ملک کے ساتھ کمپیئر نہیں کر سکتے. ہم بحیثیت مسلمان ایک الگ نظام کے حامل ہیں. ہمیں اپنے ہی نظام پر چلنا پڑے گا. حکومت کو سختی کے ساتھ اس طرح کے واقعات کی روک تھام کرنی ہوگی، سخت قانون سازی کرنی ہوگی، اور جو قوانین موجود ہیں ان کا نفاذ کرنا ہوگا. عدالتوں کے نظام میں اصلاحات کرنی ہوگی تاکہ اس طرح کے جو مجرم ہیں وہ شکنجے سے باہر نہ نکل سکیں. ہمارے ہاں جس طرح سے دہشت گردی کے خلاف ایک نیشنل ایکشن پلان بنایا گیا جس میں ان سارے محرکات کا جائزہ لیا گیا جو دہشت گردی کا سبب بنتے ہیں، اسی طرح سے اس جنسی دہشت گردی، سیکشول ٹیررزم کے خلاف بھی مؤثر قانون سازی کی ضرورت ہے، مؤثر جدوجہد کی ضرورت ہے. وہ جنگ تو ہماری افواج نے فرنٹ فٹ پر لڑی اور عوام نے ان کا بیک فٹ پہ رہ کر ان کا ساتھ دیا، لیکن یہ جنگ ہمیں بحیثیت قوم، بحیثیت معاشرہ فرنٹ فٹ پر آ کے لڑنی ہوگی. تبھی ہم اس طرح کے مسائل سے چھٹکارا حاصل کر سکیں گے. ورنہ نہ جانے کتنے ہی گجر پورا کے واقعات پیش آئیں گے اور کتنی ہی زینبوں کی عزت کو تار تار کیا جاتا رہے گا. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اس طرح کے واقعات سے چھٹکارا حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وما علیہ الا البلاغ.